کہ وہاں کے چمن کا نظارہ الگ ہے، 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 وہاں کے چمن کا وہاں کے چمن کا نظارہ الگ ہے، وہاں کے چمن کا نظارہ الگ ہے، میرے مصطفیٰ کا مدینہ الگ ہے، میرے مصطفیٰ کا مدینہ، جواب دے ذرا، جھوم کے نعرہ لگا لیں آپ حضرات، بہت اچھا مطلب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عرس مقدس، یہ شعر پڑھے ان کا بھی نام ہو گیا، ایک ہی شعر میں بہت بڑا کام ہو گیا، واہ کیا بات ہے، بجا دیجیے، چاہے تو پورا انعام لے لیجیے، لیکن جس طرح بجائے ہیں شروع میں بس ویسا ہی بجا دیجیے، اور کچھ نہیں کریے گا انشاءاللہ، کہ میرے مصطفیٰ کا مدینہ الگ ہے، میرے مصطفیٰ کا مدینہ الگ ہے، میرے مصطفیٰ کا مدینہ الگ ہے، جس کا انتظار مجھے بھی ہوتا ہے، میں پیش کر رہا ہوں، اور ماشاءاللہ ہمارے خاندان والے مکمل میرے بازو بن گئے ہیں، سبحان اللہ، ہے نا، ماشاءاللہ میں کسی بھی طوفان سے ٹکرا جاتا ہوں، ملاحظہ کر بدل کر بول رہے ہیں یا حسین، اور محبت سے آواز یہاں سے اٹھے اور کربلا شریف پہنچ جائے، جھوم کر بول دیں یا حسین، اور آواز میں بولے یا حسین، یقین مانے بہت بڑا شعر آ رہا ہے، اگر اس شعر پر آپ نہیں بولیں گے تو کبھی نہیں بول پائیں گے، سن لیں، کہ گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، گیا گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، گیا چھ مہینے کا بیرن میں، یہ گیا چھ مہینے گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، گیا چھ مہینے کا بچہ بیرن میں، علی مرتضیٰ یا حسین یا حسین یا حسین یا
हुसैन या हुसैन, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से मुकद्दस, सरजमीने गढ़वा सुनपूर्वा। माशाल्लाह वाह, माशाल्लाह शाबाश साहब वाह, मुकम्मल महसूस हो रहा है। हाय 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 वाह, जिंदाबाद भाई वाह। हुक्म हो रहा है फिर से पढ़ दिया जाए, फिर से नारा लगेगा। अच्छा फिर से इनाम भी मिलेगा। माशाल्लाह मुस्कुरा रहे आप, मैं मुस्कुराने के लिए कह दिया, आप मुस्कुराते हैं तो मुझे ताकत मिलती है ना। माशाल्लाह कुछ लोग बोल रहे हैं कि अकाउंट नंबर दे दीजिएगा। माशाल्लाह इनकी निजामत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शानदार, बहुत कामयाब होती है। जिस जलसे में जाते हैं जलसे के कामयाबी की जमानत बन जाते हैं। दुआ फरमा दीजिए अल्लाह ताला उन्हें इन्हें उम्र खिज्र अता फरमाए, हर परेशानी हर बला से महफूज, तमाम उलमाए कराम को अल्लाह पाक हर परेशानी हर बला से महफूज रखे। अच्छा मैं फिर से पढ़ देता हूँ इंशाल्लाह, फिर से दोबारा शायर पढ़ने में बहुत घबराता है, दोबारा पढ़ने से शेर बाउंस हो जाता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये गड़बा है, आप संभाल लीजिएगा। कि गया छ महीने का बच्चा भीरन में, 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 गया छे महीने गया छे महीने का बच्चा भीरन में, गया छे महीने का बच्चा भीरन में, अली मुर्तजा का खरा भाई, वाह वाह, जरा एक मर्तबा शेर की तरह बोल दे सुभान अल्लाह। अरे वाह क्या कहने, वाह माशाल्लाह। अब एक और शेर पढ़ता हूँ इंशाल्लाह, मजमे से जरूर नारा लग जाएगा, है ना। माशा तैयार रहे, एक एक हुसैनी तैयार है, जरा मुस्कुरा कर बोल दे सुभान अल्लाह और मचल कर बोल दे या रसूल अल्लाह। अच्छा सुन ले, एक शेर पढ़ता हूँ सरकार गौसे पाक की बारगाह में, जरा मोहब्बत से बोलते या हबीब अल्लाह और मोहब्बत से बोलते या रसूल अल्लाह। सबसे पहले नाज का शेर सुने, मेरे आका की बारगाह में एक सहाबी रसूल जाते हैं, कहते हैं या रसूल अल्लाह मेरी बेटी की शादी है, आप कुछ तोहफा इनायत फरमा दें। देखिए तोहफा भी मांग रहे हैं तो रसूल आजम से मांग रहे हैं, माशाल्लाह। मेरे आका अपने पसीने के चंद कतरा दे देते हैं जिसको लगाकर दुल्हन तो दुल्हन दुल्हन की नस्लें खुशबूदार हो जाती है, कहते हैं या रसूल अल्लाह जिस रसूल के पसीने का ये आलम है उस रसूल की जात का क्या आलम है, है ना। दोनों हाथों को लड़ा कर बोलते या रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से बोल दीजिए या हबीब अल्लाह। सुने कि लगा कर दुल्हन की महकती है नस्ले, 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 लगा कर दुल्हन बेखुदा का पसीना अलग है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या कहने वाह। अब वो शेर आ रहा है इंशाल्लाह, इस शेर पर नारा लगेगा, तैयार हो जाए, एक दो नहीं बल्कि 11 हुसैनी खड़े हो जाएंगे इंशाल्लाह, है ना, बहुत मजा आएगा। 11 ना हो इंशाल्लाह 3 हुसैनी जरूर खड़े हो जाएंगे, है ना। बहुत जबरदस्त शेर आ रहा है, सुन ले। के बिठाया है कांधे पे शाह
امم نے کہ بٹھا یا ہے کاندھے پہ شاہِ امم نے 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 بٹھایا ہے کاندھے پہ شاہِ امم نے بٹھایا ہے کاندھے پہ شاہِ امم نے یہ بٹھایا ہے کاندھے بٹھایا ہے کاندھے یا ہے کاندھے پہ شاہِ امم نے حسین ابن حیدر کا رتبہ الگ ہے ذرا پورا مجمع ہاتھ اٹھانا چاہیے پورا مجمع ہاتھ اٹھانا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت حضور امام ملت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ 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 میں تو چاہتا ہوں کہ ایک حسینی مجمع سے اٹھے زبردست نعرہ لگائے ایک حسینی کا اور ذرا تیز آواز میں شرکت کیجئے شرکت کیجئے بہت ہیوی پگڑی باندھا ہے نوجوان واہ کیا بات ہے ایک دم بیچ میں آپ قدم ہی چوکی سا ہیں بہت اچھا ہے واہ زندہ باد یہ تحفہ ان کو دے دیجئے ہے نا نعرہ لگانا سب کی قسمت میں نہیں ہے سبحان اللہ سبحان اللہ حسین کا نعرہ بہت بڑی بات ہے نا زندہ باد ماشاءاللہ ایک اور شعر پڑھتا ہوں انشاءاللہ اعلیٰ حضرت کا دیوانہ تو خاموش رہ ہی نہیں سکتا ایسا شعر آ رہا ہے قسم سے سن لیجئے اس شعر میں جو ادھر والے ہوں گے وہ مچل جائیں گے جو ادھر والے ہوں گے وہ جل جائیں گے واہ واہ کیا بات حسن بھائی حفاظت کریے گا بہت بڑا شعر آ رہا ہے ملاحظہ کریں کیو رہتا وہاب کی سن کر بھی گھلتی ہے چربی وہاب کی سن کر ہے چربی وہابی کی سن کر پگھلتی ہے چربی میرے مصطفیٰ کا مدینہ الگ ہے میرے مصطفیٰ کا مدینہ الگ ہے وہابی کی سن کر بھی گھلتی ہے چربی وہابی کی سن کر بھی گھلتی ہے چربی وہابی کی سن چلیے خیر کوئی بات نہیں بڑھیا نعرہ ہے ارے بہت اچھا اگلا شعر میں ضرور نعرہ لگائیں گے وہ بڑھیا
बहुत अच्छा आप हजरात सुन रहे हैं, मुझे यकीन माने मैं जितना अच्छा पढ़ दे रहा हूँ उससे अच्छा आप सुन रहे हैं। सुभान अल्लाह, एक आवाज उठी कि सरकार ताजू शरिया का विसाल हो गया है ना, हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया के कोने कोने से लोग बरेली शरीफ पहुँच गए, और जब वहाँ पहुँचे तो भीड़ से एक आवाज निकली। क्या आवाज निकली, मुलाहजा करें कि जनाजे में लोगों की कसरत ये बोली, अरे वाह वाह वाह, जे मेलो गों की कसरत ये बोली, जना जे मेलो गों की कसरत ये बोली, जना जे मेलो गों की कसरत ये बोली, जनाजे मेलो गों की कसरत ये बोली, जनाजे कसरत ये बोले, जनाजे में लो फैजाने ताज शरिया, नारे रिसालत लगे परे लिखाता जो शरिया अलग है। आखिरी शेर नाथ का शेर में पढ़ता हूँ, यकीन माने ये सबके दिल की तमन्ना पहुंचा रहा हूँ, बहुत अच्छा शेर पहुंचा रहा हूँ, ये सबके दिल की हसरत है। हम लोग हमेशा दुआएं मांगते रहते हैं लेकिन अक्सर हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, कभी कभी होती है, सुन ले क्यों, मुलाहजा करें कि जुबान की नहीं दिल की सुनते हैं आका, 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 जुबान की अलग है, वहाँ मांगने का तरीका अलग है। मक्का मुलाहजा कर ले, शहबाज हद से सिवाही मिलेगा, शहबाज हद से सिवाही मिलेगा, शहबाज हद से मिलेगा, शहबाज़ हद से सिवा ही मिलेगा, शहबाज़ हद से सिवा ही मिलेगा, शहबाज़ हद शेर है, सुभान अल्लाह, का खजाना लगे है। अब ईमानदारी लगे, आप लोग को अच्छा लग रहा है।